बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है लतीफ़ प्रो टीवी यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो 40 साल से मुफ्त मुर्दे दफनाने वाला हाजी ग़ुलाम सरवर कुमियार जो हमारा बुज़ुर्ग है और जो हमारे इलाके के लोगों की भी खिदमत करता है और जो है मस्जिद की तमीर में भी भरपूर हिस्सा लेता है और दीन इस्लाम की जो है वो भी बहुत ही मगन में रहता है और अपने साथ बच्चे लेकर जा रहा है और इनको स्कूल छोड़ने जा रहा है। तो लिहाजा ये आशिक रसूल भी है और बहुत ही नेक सीरत हमारा चाचू है। तो लिहाजा हम ऐसे बात करते हैं तो ये अपने बच्चे जो है ये पढ़ने के लिए ले जा रहे हैं। तो ये जनाब है मेरा चाचू हाजी मोहम्मद ग़ुलाम सरवर। अस्सलाम वालेकुम चाचू। वालेकुम सलाम। फजल है आ चाचू किते जाते पे बच्चियां नूं भाई दर से पढ़ावन जावन पिया ये पढ़दे उत्थे ते फिर ले आवांगा घरे। माशाअल्लाह इत्थे मैं बैठा रहांगा ये पढ़ ले से फिर मैं घरे ले आसा। इन्हां बच्चियां नूं कुरान पाक पढ़दे ने, उर्दू भी पढ़दे ने। माशाअल्लाह, अच्छी गल है। किथे किथे लेते जा रहे रोज़ा मोहम्मद शाह। अच्छा माशाअल्लाह, सही है। बच्चियां नूं कुछ आंदा है सुना भी पढ़ते सुना छेकते पढ़। हाँ मोहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह माशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर माशाअल्लाह। वड्डी बच्ची दी गल करो भाई। तू सुना मेरे पुत्र। हाँ छेकते तो तू सुना चांद देखने की दुआ। अडू सुना छेकते सुना उन्हें छेकते माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चाचू तेरे बच्चे बिल्कुल पास हैं। तेनू समझ लो कि मस्जिद ना खत्म सुना। छेकते अच्छा अल्लाहुम्मा सल्ली अला माशाअल्लाह। बाल चाचा जड़ा ना बाल सूरत आतल कुछ सुना उच्चा पर ना डर ओ नाल का माशाअल्लाह। हम तो आप दुआ कनू सुना। चांद के लिए लिखी वे चांद के लिए लिखी वे अयू क्या करीबे पहले दुआ पढ़ो बात चान वेखो। माशाअल्लाह चाचू तेरे जड़े ना बच्चे माशाअल्लाह बहुत प्यारे न पे। बाकी तुसा मेहनत करदे पे वे अल्लाह पाक कबूल करे। तुसा आप कोई गल करवा वेखण वाला नु के आखसो के यही बच्चे पढ़ावें ते मसीह च आवें। तू ये तस्वीर लवन वाला मैं जांदा पिया ते तू टक्कर गया ते तू तस्वीर ले लईए। जी जी माशाअल्लाह। बहरहाल ये गल है कि ये टेचू मोबाइल जेड़े तुसा शौक रखदे हो होटलों ते बाहर ते बरतदे हो भाई मेहरबानी करो इन्ना टच मोबाइलों की फोटो लवन की
قرآن پاک پڑھو ترجمے نال قرآن پاک ترجمے نال پڑھو بچیاں نو پڑھاؤ بچیاں نو پڑھاؤ مسجد وچ ماں پیو دی عزت کرو ماشاءاللہ وڈے بزرگ دی عزت کرو بالکل تا ہے بھائی وہ مسلمان ہاں ورنہ بھائی کوئی شے نہیں چلا جامنا ہے مر جامنا ہے گل یاد رکھو بھائی مسجد یہ مسجد کیوں بنی اللہ دا کیوں بنے اس واسطے بنا ہے کہ آت نماز ادا کرو آت نماز پڑھو بھائی قرآن پاک دے وچ 700 دفعہ آیا ہے مسائل کہ نماز پڑھو ماشاءاللہ جی میرے پیارے دوستو میرے پیارے ویور تو آپ کو پتہ چل چکا ہے تو یہ ہمارا بزرگ ہے اور عرصہ 40 سال سے جو ہمارے علاقہ مقیم کی خدمت کر رہا ہے اور جو جس طرح کی بھی کسی کو مدد کی ضرورت ہو تو یہ بہت ہی مدد بھی کرتا ہے اور نیک سیرت ہے اور کاشتکار ہے اور ماشاءاللہ اس کا اپنا ذاتی رقبہ ہے کھانے پینے یا باقی کسی چیز کی کمی نہیں ہے اور اس کا جو لائف سٹائل ہے وہ بہت ہی سادہ ہے تو لہٰذا یہ بالکل سادگی پسند ہے اور جیسے جٹ رہتے ہیں نا کھیتوں میں رہنے والے تو ہماری زبان بھی سرائکی ہے ہمارے پیارے دیکھنے والوں تو لہٰذا جو ہے یہ ہمارا جو ہے دوست بھی ہے اور ہمارا چاچو بھی ہے تو لہٰذا یہ اپنے بچے لے کر جا رہا تھا کنویں پر تو لہٰذا یہ کنویں پر جا رہا تھا تو اپنی ریڑھی پر بیٹھا ہے تو مجھے یہ مل گیا تو میں نے کہا کہ چاچو ایک ویڈیو بنواؤ اور میں اپنے دوست یوٹیوب والوں کو دکھاؤں گا تو لہٰذا میرے پیارے دوستوں کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے تو تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں میں ہوں آپ کا جناب روحانی استاد لطیف پرو ٹی وی مجھے بھی دیکھ لیں تو جناب تھینک یو